बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करता हूँ अल्लाह के पाक नाम से जो बहुत बड़ा मेहरबान नहायत रहने वाला है। दोस्तों, बहनों, भाइयों, बुजुर्गों, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सुल्तान रुकनुद्दीन बैबरस की किस्त नंबर 21 में हम आपको खुशामदीद कहते हैं। तो दोस्तों, बहनों, भाइयों, बुजुर्गों, अगली सुबह जब जमालुद्दीन को अबू मसूद ने बताया कि वो फातिमा को राजी कर चुका है, तो कामयाबी की मसरत से इसका चेहरा दमक उठा। फातिमा ने आंसुओं के जल्लों में बैबरस को तैयार किया और इसे रवानगी मिस्र की खबर दी। बैबरस इस फौरी फैसले पर शुदा रह गया। इसके वहमो गुमान में भी नहीं था कि इसे अगली सुबह जमालुद्दीन के साथ ही रुखसत होना पड़ेगा। फातिमा ने इसे जी भर कर प्यार किया और नरमी से समझाया कि इसे एक जगह ठहर कर जिंदगी का मुंजमद नहीं करना चाहिए, जिंदगी को ठहराव नहीं करना चाहिए, बल्कि किसी अच्छे मुकाम की जानब कदम बढ़ाते रहना चाहिए। ये दूरी महज आरजी होगी। जब वो किसी मुकाम तक पहुंच गया तो वो खुद इसके पास चली जाएगी। बैबरस का दिल बेहद महमूम था। वो किसी भी सूरत में मां जैसी शफीक मालकन से जुदा होने का तस्वर भी नहीं कर सकता था। इसने पहले तो मिस्र जाने से साफ इनकार कर दिया था कि वो इसे अकेली छोड़कर कहीं भी नहीं जाएगा, मगर फातिमा अपने दिल को थामे इसे समझाती रही। बैबरस को मिस्र भेजने पर इसका सुन भी रजामंद नहीं था, मगर वो अपने शौहर से वादा कर चुकी थी। इसका शौहर भी रजामंद नहीं था, लेकिन वो उसको राजी कर चुकी थी। फातिमा और अबू मसूद दोनों इस काफिले में सवार कराने साथ आए थे। जब तक काफिला रवाना नहीं हो गया, फातिमा बैबरस को नसीहत ही करती रही। जब काफिला रवाना हुआ तो फातिमा की आंखें छलक पड़ी। इसने तेजी से दूसरी जानब मुंह फेर लिया, कहीं इसके आंसू बैबरस की राह में रुकावट न बन जाए। जमालुद्दीन ने हाथ हिलाकर इससे खुदा हाफिज कहा। बैबरस गर्दन मोड़े इन दोनों की जानब हसरत से देखते ही रह गया। वो कैसे आका थे जिन्होंने इसकी गुलामी को फर्जंदी में बदल डाला और इसके दामन में इतनी खुशियां बांट दी कि वो साबका तलखी और कड़ाहट को भूल गया। आज उन्होंने बैबरस की रोशन मुस्तकबिल के लिए खुद को तनहा कर लेना गवारा कर लिया था। काफिला कई दिन की मुसाफत तय करके मिस्र के दारुल खिलाफा कैरा जा पहुंचा। जब बैबरस को कैरा की फसील दिखाई दी तो इसकी निगाह के सामने बंद कदौरी का चेहरा घूम गया। वो इसके हमरा कई बार इस शहर आ चुका था, मगर आज वो यहाँ बंद कदारी के बगैर आया था, एक ऐसे अजनबी के साथ जो महज चंद दिन पहले ही इसकी जिंदगी में दाखिल हुआ था और इसने आते ही बैबरस की दुनिया ही बदल डाली थी। कैच पाक से शुरू होने वाला सफर खत्म होने का नाम ही नहीं ले रहा था। कैगशिया, बलग, दमिश्क, हम्माद और अब कैरा। बैबरस सब्र और तहम्मुल से जमालुद्दीन के साथ रहा। जमालुद्दीन ने चंद दिन तक इसे अपने पास रखा। बैबरस के मुशाहदे में एक बात आई थी कि जमालुद्दीन में अमारत का तकब्बर जहां था, वहीं इसका सलूक इसके साथ मुनासिब नहीं था। वो इसे फातिमा का बेटा नहीं बल्कि गुलाम समझता था। तो के गुलामी इसके गले से उतरने के बाद दोबारा अपने हल्का तंग कर रहा था। बैबरस ने एक दिन जमालुद्दीन से बात करने की कोशिश की। जमाल मामू, बैबरस ने इसकी तवज्जो अपनी जानब मुतबल कराई। क्या बात है, मैं चंद दिन से महसूस कर रहा हूं कि आप मुझे जानबूझकर नजरअंदाज कर रहे हैं। क्या मुझसे कोई खता हो गई है? जमालुद्दीन ने इसकी जानब गौर से देखा और इस्तज़ाइया लहजे में बोला, बैबरस। बैबरस को इसके लहजे में दुरुस्ती सी महसूस हुई। गुलाम किसी की मजबूरी और बेबसी का फायदा उठाकर इसकी निगाह में हर दिल अजीज तो बन जाता है, मगर इसे अपनी हैसियत को हमेशा याद रखना चाहिए। मैं जानता हूं कि फातिमा अपने
بچے کی جدائی میں شدید صدمے سے دوچار تھی، ایسے میں تمہاری آمد نے اس پر بھلا اثر ڈالا۔ تم نے اس کا دل اپنی چکنی چپڑی باتوں سے جیت لیا اور ماں بیٹے کا کھیل شروع کر دیا۔ یہ ان کی خوش قسمتی تھی کہ میں وہاں پہنچ گیا، ورنہ تم اپنے کھیل میں پوری طرح کامیاب ہو گئے تھے۔ اب یاد رکھو کہ میں تمہارا ماموں نہیں، صرف آقا ہوں۔ آج کے بعد اگر تم نے حد پار کرنے کی کوشش کی تو میں تمہارے ساتھ آقاؤں والا سلوک کروں گا۔ میرا خیال ہے کہ تم سمجھ گئے ہوں گے۔ بیبرس اس کا رنگ ڈھنگ یوں بدلتے دیکھ کر جہاں حیران رہ گیا تھا، وہیں وہ اپنے اوپر اتنا بڑا بہتان برداشت نہ کر پایا۔ غصے سے اس کی مٹھیاں بھیج گئی اور آنکھوں سے دو ننھے سے آنسو پلکوں پر آ کر ٹھہر گئے۔ جمال الدین نے کھلوے لفظوں میں اسے اپنا آقا ہونے کا احساس دلا دیا تھا۔ بیبرس سمجھ چکا تھا کہ اس نے معصوم فاطمہ کو دھوکہ دے کر اسے ہتھیا لیا، اسے بڑھاپے کے سہارے سے محروم کر دیا۔ فاطمہ نے چونکہ اسے اپنی رضامندی سے اس کے حوالے کیا تھا، لہذا اب اس کا فرض تھا کہ وہ اسے اپنے نئے آقا کے طور پر قبول کر لے۔ آپ نے ایک معصوم عورت کو صریح دھوکہ دیا ہے، وہ آپ کو جانے کیا سمجھتی تھی اور آپ کیا نکلے۔ بیبرس تلخی سے بولا، اس کے بازو کی مچھلیاں مچل رہی تھی، مگر وہ جمال الدین پر ہاتھ اٹھانے سے گریز کر رہا تھا۔ افوان شباب کی منزل تھی، اگر وہ ایسے بھی کچھ کر گزرتا تو اسے جائز سمجھا جاتا۔ جمال الدین کے چہرے پر اس کی بات سن کر طنزیہ مسکراہٹ پھیل گئی تھی۔ آج اپنے کھیل میں ناکامی پر تم کتنا تاؤ کھا رہے ہو، اپنی دھوکہ دہی کو مجھ پر متلزم کر رہے ہو۔ بہرحال جو کچھ ہونا تھا وہ ہو چکا، میں اس کے لیے تمہیں معاف کرتا ہوں۔ یاد رکھو آئندہ کوئی گستاخی برداشت نہیں کروں گا۔ تم نے آج تک میرا شفقت بھرا روپ دیکھا ہے، مجھے مجبور مت کرنا کہ میں جلاد بن جاؤں۔ تمہاری جوانی پر مجھے رحم آتا ہے، خیال رکھنا کہ میرا رحم برقرار رہے۔ جمال الدین کے لہجے میں سختی کے ساتھ ساتھ دھمکی بھی تھی۔ بیبرس نے اس کے بعد منہ بڑھایا، وہ فوری طور پر اسے کچھ نہیں کہنا چاہتا تھا، اسے کسی مناسب موقع کی تلاش تھی جب وہ اس کے لیے پرسزا دتا دے سکتا تھا۔ فاطمہ سے جدائی اور جمال الدین کے بے اتنائی نہاد ہو کر اسے شدت صدمے سے دوچار کیا تھا، مگر اس نے جلد ہی خود پر قابو پا لیا، کیونکہ ایسے ابھی کئی موڑ اس کی زندگی میں آنے والے تھے جن کے لیے اسے قبل از وقت تیاری کرنا مقصود تھی۔ تو دوستو، اس کے ساتھ ہی آج ہم اجازت چاہتے ہیں، کل انشاءاللہ تعالی ہم اگلی قسط 22 نمبر آپ کے سامنے پیش کریں گے۔ اللہ حافظ۔